बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि जो पाकिस्तान है और जो टीटीपी है, मतलब तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उनके दरमियान जो है वो पीस टॉक जो है वो जारी है। जो मुज़ाकरात है वो जारी है अफ़गानिस्तान के सूबे हाउस में। अब जो है बेसिकली इस पीस टॉक का मेन मकसद यही है कि जो टीटीपी है वो सीज़ फायर करे, वो जंग बंदी करे। क्योंकि आपको पता होगा कि हाल ये मतलब कुछ महीनों से जो टीटीपी है उन्होंने पाकिस्तान की जो फोर्सेस है, जो आर्मी है और फोर्सेस है, उस पर जो है वो हमले जो है वो शुरू किए थे, तो जिससे काफ़ी नुकसान हुआ है। इसके अलावा जो टीटीपी है उनका ये मुतालबा है कि जो हमारे जो कुछ कमांडर है या जो कारकुन है जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ जेलों में है उसको रिलीज़ कर दिया जाए, उनको रिहा कर दिया जाए। तो बेसिकली ये जो पीस टॉक है, हम ये देखेंगे कि क्या ये पहली दफ़ा जो पाकिस्तान और पाकिस्तान की टीटीपी के दरमियान ये पहली दफ़ा पीस टॉक होने जा रहे हैं या इससे पहले भी वो पीस टॉक हो चुके हैं। और इसके अलावा हम साथ साथ ये देखेंगे कि जो टीटीपी है बेसिकली उनकी हिस्ट्री क्या है, वो कब से मारज़ वजूद में आती है। इसके अलावा लास्ट में हम ये देखेंगे कि क्या जो पाकिस्तान है वो टीटीपी के साथ जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं क्या वो होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। मतलब अगर ये मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो क्या उसकी जो असरात है वो पाकिस्तान पर क्या हो सकते हैं, उसके फ़वाइद क्या होंगे। तो इस सब को इंशाल्लाह हम इस वीडियो में कवर करेंगे, तो हमारे साथ इन तक रहिए क्योंकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि इस तरह की वीडियो आपको टाइम टू टाइम पहुंचते रहे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। असल में बेसिकली जो टीटीपी और पाकिस्तान के दरमियान जो पीस टॉक है ये फर्स्ट टाइम नहीं है। इससे पहले अगर हम हिस्ट्री देखें, इससे पहले भी पाकिस्तान और टीटीपी के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात हो चुके हैं। वो इस तरह हो चुके हैं कि 2004 से लेकर 2009 तक मुख्तलिफ़ किस्म के जो एग्रीमेंट्स हैं वो पाकिस्तान और मुख्तलिफ जो जिहादिस्ट जो ग्रुप थे उनके दरमियान हो चुके थे। लेकिन क्या हुआ कि बाद में कुछ ऐसी जो हालात वाक़यात आ गए कि जिसकी वजह से वो जो एग्रीमेंट है वो ख़त्म हो गए। जो टीटीपी है वो बेसिकली अगर हम उसकी हिस्ट्री की बात करें तो वो 2007 में वो इस्टेब्लिश हो चुकी है। अब इस तरह वो इस्टेब्लिश हो चुकी है कि ये जो टीटीपी है इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के ग्रुप्स जो है वो मिल के यूनाइट हो के जिसको नाम दिया गया टीटीपी तहरीक तालिबान पाकिस्तान। अब सबसे पहले जो उसका लीडर था वो था बैतुल्लाह महसूद, जिसको बाद में 2009 में जो है वो अमेरिकन के एक ड्रोन्स अटैक में कत्ल करवा दिया गया। उसके बाद 2009 से लेकर 2013 तक उसका जो लीडर आया था उसका नाम था हकीमुल्लाह महसूद, उसको भी बाद में 2013 में एक अटैक में कत्ल करवा दिया गया। अब 2013 से लेकर 2018 तक जो उसका टीटीपी का जो लीडर था वो था फजल हयात। अब उसके बाद जो अब तक जो लीडर है 2018 से लेकर आज तक जो उसका लीडर है टीटीपी का, उसका नाम है नूरुल्लाह महसूद। अब ये तो हो गई इसकी हिस्ट्री के मतलब ये कब इस्टेब्लिश हुई, ये मतलब इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के जिहादिस्ट जो ग्रुप है, जो मिलिटेंट ग्रुप है वो शामिल है। अब आते हैं कि पाकिस्तान और जो टीटीपी है इसकी इस पीस टॉक से पहले मतलब कब इन दोनों के दरमियान जो है वो पीस टॉक हो चुके हैं। लेकिन बदकिस्मती से वो जो पीस टॉक थे, जो मुज़ाकरात थे, वो फेल हो चुके थे बाद में। वो इस तरह के सबसे पहले 2004 से लेकर 2009 तक कुछ एग्रीमेंट्स बिटवीन मुख्तलिफ जो मिलिटेंट ग्रुप्स थे और पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट थी उसके दरमियान हो गए। किस वजह से? ताकि जो इंसर्जेंसी, मुल्क में जो इंसर्जेंसी है, जो इंस्टेबिलिटी है, उसको रोका जाए, उसको ख़त्म कर दिया जाए। क्योंकि अगर हम देखें कि जो पाकिस्तान है वो 2 दहाइयों से जो है वो इस तरह के जो मिलिटेंट ग्रुप्स है इसके साथ जो है वो लड़ते आ रहे हैं, जो कि मतलब कोई आसान काम नहीं है कि आप मतलब मुसलसल जो है वो जंग लड़े, क्योंकि उन पर अखराजात आते हैं, बहुत सारे वो मसाइल होते हैं। तो क्या हुआ कि उसके बाद जो सबसे पहले जो मतलब 2004 से 2009 तक
पीस टॉक जो थे, जो एग्रीमेंट थे, वो इस वजह से नाकाम हो गए क्योंकि जब ये पीस टॉक हो गए तो इस वजह से जो मुख्तलिफ जो मिलिटेंट ग्रुप्स जो थे उनको मतलब ये एक मौका मिल गया कि वो मुख्तलिफ सोसाइटीज़ जो थी जहाँ पर मतलब स्पेशली जो ट्राइबल एरिया जो थी वहाँ पे उन जो सोसाइटी थी उन सोसाइटी तक उनकी जो रसाई थी वो ईजी हो गई। इसके अलावा उनकी जो अपनी जो नैरेटिव थी, जो उनकी आइडियोलॉजी थी उन सोसाइटी पर इम्पोज करने में मतलब इम्पोज करने की वो कोशिश करते आ रहे थे। इसके अलावा उनके वहाँ पे जो सोसाइटी थी, वहाँ पे जो लोग थे, वहाँ पे उनकी जो पॉलिटिकल जो इन्फ्लुएंस है वो बढ़ जाए। तो ऐसी सिचुएशन में क्या हुआ कि पाकिस्तान की जो स्टेट है उसको मतलब ये थ्रेट महसूस हुआ कि अगर सपोज़ ये मतलब हमने इसके साथ एग्रीमेंट भी किया है तब जाके मतलब इसके बावजूद क्या करते हैं ये लोग, जो इसकी जो एग्रीमेंट है उनकी खिलाफ वर्जी करते हैं। तो फर्स्ट टाइम जो पाकिस्तान है उन्होंने एक ऑपरेशन लॉन्च की स्वात में जिसका नाम था ऑपरेशन राह हक। 2007 में पाकिस्तान ने ये ऑपरेशन लॉन्च की क्योंकि स्वात में जो था वो बहुत बुरा वो हाल था, क्योंकि वहाँ पे जो जितने भी वो मिलिटेंट ग्रुप्स जो थे वो जो थे वो फाल थे, उनकी जो अपनी एक मतलब लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन थे क्योंकि वहाँ पे जो ये स्वात के लोग हैं वो बेहतर इसको मतलब बता सकते हैं कि वहाँ पे क्या सिचुएशन थे। तो उस पर पाकिस्तान ने क्या किया कि एक ऑपरेशन लॉन्च की, ऑपरेशन राह हक कि जिसमें क्या हुआ कि उस जो स्वात में जितनी भी मिलिटेंट ग्रुप्स जो थे उसको मतलब वहाँ से उनको मतलब खाली करवा दिया गया स्वात को। इसके बाद हम आते हैं कि जो 2010 है वहाँ पे जो ये टीटीपी जो थी उसको फर्स्ट टाइम अमेरिका ने टेररिज्म ग्रुप जो है वो डिक्लेयर कर दिया। उसको ये नाम दिया गया फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन FTO। उसके बाद क्या होता है कि फिर जो है वो 2013 के बाद 2014 में भी एक पीस टॉक वो कोशिश की गई बिटवीन टीटीपी और पाकिस्तान। उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ, उन्होंने भी इनिशिएटिव ली जनवरी 2014 में कि जो टीटीपी है और पाकिस्तान है उनके दरमियान एक पीस टॉक हो जाए। लेकिन बाद में फिर क्या होता है कि जब टीटीपी ने क्या किया कि जो कराची में जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट था उस पर अटैक किया और उसका जो हमला था वो भी कबूल कर दिया। तो उस पर क्या हुआ कि वो जो पीस टॉक जो होने जा रहे थे वो फिर फेल हो गए, वो फिर नाकाम हो गए इस तरह। फिर बाद में क्या होता है कि अगेन जो था वो उस पर मतलब जब वो कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर टीटीपी ने अटैक किया तो उस पर पाकिस्तान में बाद में क्या किया कि पाकिस्तान ने इस तरह किया कि एक मतलब एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया अंडर राहिल शरीफ की क़ियादत में कि जिसको नाम दिया गया ऑपरेशन ज़रब अज़ब नॉर्थ वज़ीरिस्तान में। ये जितने भी मतलब मिलिटेंट ग्रुप्स थे उन पर क्रैक डाउन कर दिया गया। उसके बाद फिर क्या होता है कि हम देखते हैं कि 2014 में 16 दिसंबर 2014 को जब APS पर अटैक होता है पेशावर में तो उसकी भी मतलब यही जो मिलिटेंट ग्रुप्स थे उन्होंने ज़िम्मेदारी जो है वो कबूल की। तो इस पर पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ थे वो मिल बैठ के उन्होंने एक पूरे नेशन मतलब ऑल ओवर द कंट्री वाइज उन्होंने एक एक्शन प्लान जो है वो अनाउंस किया जिसको नाम दिया गया नेशनल एक्शन प्लान कि जिसमें जितनी भी वो मिलिटेंट ग्रुप्स जो थे उन पर वो अटैक मतलब क्रैकडाउन कर दिया। साथ ही साथ ये मतलब कहा गया कि जितनी भी वो मतलब मिलिटेंट ग्रुप्स होंगे, जितनी भी दहशतगर्द लोग होंगे उनके लिए मिलिट्री जो है वो कोर्ट्स बना दिए गए कि जहां पर जो ये दहशतगर्द लोग हैं उनकी जो ट्रायल है वो जल्द से जल्द हो सके और उनको खातिर ख्वाह जो है वो सज़ाएँ वो जल्द से जल्द दी जाए। तो मतलब ये एक बड़ी इनिशिएटिव थी। तो इस वजह से भी काफ़ी हद तक की पीस टॉक जो थे वो फेल हो गए, वो नाकाम हो गए। उसके बाद फिर हम देखते हैं कि आगे जो फिर ऑपरेशन जो रद्दुल फसाद था जो 2017 में जनरल बाजवा के अंडर वो फिर अनाउंस कर दिया गया। तो ऑपरेशन जो रद्दुल फसाद था उनका मेन मकसद यही था कि जो पूरे पाकिस्तान में जो मिलिटेंट ग्रुप्स के जो स्लीपर सेल जो थे उनको डीएक्टिवेट करवाना था।
اور اس آپریشن کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے، آپ کو اب سب کو پتہ ہوگا کہ اس آپریشن کی وجہ سے جتنے بھی ملیٹنٹ گروپس تھے ان کی جو بیک بون تھی، جو کمر تھی، وہ توڑ کر رکھ دی گئی تھی۔ تو جس وجہ سے کیا ہوا کہ جو ملیٹنٹ گروپس جو ٹی ٹی پی تھے یا اس کے علاوہ جتنی بھی اس کی جو الائنسز تھے، ان کی جو کافی حد تک جو تھا وہ ان کی جو کمر تھی وہ توڑ دی گئی۔ تو پاکستان میں جو ہے وہ کافی حد تک اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑا سا وہ پیس جو ہے وہ برقرار رہ گیا۔ لیکن اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو یہ ٹی ٹی پی اور پاکستان کے درمیان جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، ان کا جو مقصد کیا ہے، اس کے علاوہ کیا یہ ہونے چاہیے؟ تو اس طرح ہے کہ کچھ لوگ جو میجورٹی لوگ جو ہے وہ یہی سوچتے ہیں کہ جو پاکستان جو ہے ان کو ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ یہ ٹی ٹی پی وہ مطلب ملیٹنٹ گروپ ہے کہ جس کی وجہ سے جو پاکستان کے 80,000 لوگ جو ہے وہ شہید کر دیے گئے، جس میں سول، ملٹری اور جو فورسز کے جو لوگ جو شامل ہے، جس میں پولیس ہے، رینجرز ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو اس کے علاوہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ زخمی ہو گئے، اس کے علاوہ انفراسٹرکچر جو ہے وہ ڈیمیج ہو گئی، بہت سارے مطلب ہمارے اسکولز، ہمارے یونیورسٹیز، ہمارے مساجد، ہمارے امام بارگاہ، ہمارے جو مندر سے چرچز ہے، ان سب کو مطلب کافی زیادہ نقصان بھی پہنچایا گیا اس ٹی ٹی پی، اس ملیٹنٹ گروپ کی وجہ سے۔ تو کچھ لوگ جو ہے وہ یہ پرسیپشن دیتے ہیں کہ یہ جو پیس ٹاک ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن جو ہے جنگ جو ہے وہ ہمیشہ جو کسی بھی مسئلے کو دبانے کے لیے، کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کے لیے جنگ جو ہے وہ حل نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کے پاس جو ہے وہ ایک واضح جو ریسنٹلی جو مثال وہ ہے رشیا کا ہے، اس کے علاوہ امریکہ ہے، کہ جنہوں نے مطلب دہائیوں سال جو ہے وہ افغانستان میں جو ہے وہ جنگ مسلط کیا، لیکن آخر میں رزلٹ کیا نکلا، کنکلوژن کیا نکلا کہ وہ لوگ جو ہے وہاں سے پھر چلے گئے، ان کو شکست ہو گئی۔ کیونکہ آپ کو پتہ ہوگا کہ جو کسی بھی مسئلے کا جو لانگ ٹرم جو پرماننٹ جو سولوشن ہوتی ہے وہ جنگ نہیں ہوتی بلکہ پیس ٹاک ہوتی ہے۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان نے یہ سوچ لیا کہ یہ جو جنگ ہے ہم آلریڈی مطلب 20 سال سے لڑے جا رہے ہیں، لیکن کوئی خاطر خواہ جو فائدہ ہے وہ ہمیں نہیں پہنچ پا رہا ہے، بلکہ نقصان ہم اٹھاتے آ رہے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو سی پیک ابھی وہ آپریشنل ہونے جا رہا ہے، تو اگر ایسے سچویشن ہوں گے، مطلب جتنے بھی ملیٹنٹ گروپ ہوں گے، اگر یہ مطلب اس طرح کے مطلب سچویشن کریٹ کریں گے تو کیا ہوتا ہے کہ باہر جو انویسٹر ہے وہ بھی نہیں آئیں گے، اس کے علاوہ جو سی پیک ہے ان کو ایک بہت بڑا وہ خطرہ ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ جو فیٹف نے جو ابھی ریسنٹلی جو پاکستان ہے اس کو مزید گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے، جتنی بھی یہ یہاں پہ جو ملیٹنٹ گروپس کے جو مطلب حملے وغیرہ ہوتے ہیں، تو اس پر کیا ہوتا ہے کہ باہر جو انویسٹر جو ہوتے ہیں وہ یہاں پہ پھر نہیں آتے، یہاں پہ انویسٹمنٹ پھر نہیں کریں گے، اپنا جو پیسہ ہے وہ یہاں پہ وہ پھر نہیں لگائیں گے۔ وہ اس لیے نہیں لگائیں گے کیونکہ حالات اس طرح ہوتے ہیں کہ ان لوگوں کو مطلب یہ خدشہ ہوتا ہے کہ مطلب کبھی بھی حالات خراب ہو سکتے ہیں، ہمارا جتنا بھی سرمایہ ہوتا ہے وہ ڈوب سکتا ہے۔ تو ایسی سچویشن میں پاکستان نے یہ سوچ لیا کہ ایک تو یہ کہ پاکستان پر فیٹف کی طرف سے مطلب اس طرح کے وہ فیصلے آ رہے ہیں، اس کے علاوہ سی پیک جو ہے وہ ابھی وہ آپریشنل ہونے جا رہا ہے، تو ایسی سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے یہ ایک چانس مطلب ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کریں۔ دوسری بات یہ کہ اگر ہم دیکھیں کہ اس سے پہلے جب سے یہ افغان طالبان کی حکومت آئی ہے، تو اس سے پہلے جتنی بھی گورنمنٹس تھی انہوں نے کبھی بھی ٹی ٹی پی کے خلاف کوئی بھی خاطر خواہ جو مؤثر ایکشن تھا وہ نہیں لیا تھا، کیونکہ وہ جو ٹی ٹی پی تھے وہ یہاں پہ ٹرائبل ایریا سے مطلب آپریٹ کر کے پاکستان میں کوئی بھی اٹیک وغیرہ کر کے وہ ڈائریکٹلی افغانستان جو تھے وہ اسکیپ کر جاتے تھے ایزیلی، اور وہاں پہ ان کو کوئی بھی پرابلمز یا ایشو نہیں ہو رہے مطلب آ رہے تھے۔ جب سے افغان طالبان کی حکومت آئی ہے انہوں نے صاف واضح یہ انکار کر دیا ہے کہ پاکستان جو افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ کسی بھی گروپس کو مطلب کسی بھی ہمارے ہمسائے ملک کے اگینسٹ
اس کو استعمال کرنے کی اجازت قطعاً نہیں دیں گے۔ تو ایسی سچویشن میں یہ ہمارے پاس یہ ایک بیسٹ آپشن ہے، یہ ایک چانس ہے کہ ہم اس پیس ٹاک کو ٹرائی کریں۔ کم از کم اس پیس ٹاک سے اگر کچھ حد تک بھی امن پاکستان میں آئے گا تو اس سے کیا ہوگا کہ جو سی پیک جو ہے اس کو ایک بوسٹ ملے گی، پاکستان کی اکانومی کی بوسٹ ملے گی۔ اس کے علاوہ جو فیٹم ہے اس کی وہ جو فیصلوں میں بھی کچھ حد تک وہ نرمی آئے گی پاکستان کے لیے، ایک آگے جو ہے وہ گریلے سے نکلنے کے لیے یہ ایک چانس ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو افغانستان کی جو انٹیریئر منسٹر ہے، وزیر داخلہ جو سراج الدین حقانی ہے، یہ بٹوین ٹی ٹی پی پاکستان کے درمیان جو ہے ایک ثالثی ایک میڈیٹر کے طور پر اپنا جو رول ہے وہ پلے کر رہا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہوگا کہ افغان طالبان کے ٹی ٹی پی کے ساتھ بھی اور پاکستان کے ساتھ ایک اچھی لنکس ہے، تو یہی جو ہے وہ اپنا جو اہم کردار ہے وہ ادا کر سکتے ہیں، اور وہ یہ کوشش بھی کر رہے ہیں کیونکہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ ہم جو پاکستان ہیں ان کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں وہ خراب ہو جائے۔ تو ایسی سچویشن میں جو افغان طالبان ہے وہ بھی یہ کوشش وہ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ جو ٹی ٹی پی ہے اور جو پاکستان ہے ان کے درمیان جو ہے وہ ایک خوشگوار جو مذاکرات ہے وہ طے پائے، کہ جس میں جو پاکستان ہے اس کی بھی وہاں پہ جو سٹیبلٹی ہے وہ آ جائے، پیس جو ہو وہ اگر پیس، کیونکہ جہاں پر پیس ہو وہاں پر لوگ آتے ہیں، انویسٹمنٹ کرتے ہیں، لوگ خوشحال ہوتے ہیں، اس طرح کی سچویشن جو آئے روز جو مظاہرے ہوتے ہیں، پروٹیسٹ ہوتے ہیں، لیکن اگر انسٹیبلٹی ہو، پیس نہ ہو، ایسے سچویشن میں کیا ہوتا ہے کہ اس ملک کی جو اکانومی ہے وہ بھی دن بہ دن جو ہے وہ گرتی جائے گی۔ اس کے علاوہ باہر لوگ کی جو انویسٹر ہوتے ہیں وہ بھی پھر نہیں آتے۔ اور تو ہوپ فلی دوستو آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔